घंटे बहु 3 घंटे बहु आवाज पहुंचाओ SDO आवे सारी गाल सुने डिप्टी कमिश्नर आवे विगो डाले शादियां ते वोट के वास्ते नहीं देते ये विगो डाले सारे टैक्स डाल लेते हैं 220 अरब रुपए का फ्री पेट्रोल इन्हें कोई शादी इन्हें कोई वोट के इन्हें दी पीएन दी शॉपिंग वास्ते नहीं देते हुए ये देते हुए सारे मामलात को समझने की खातिर बिल पको इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी टीवी फीस टीवी कौन दे दे पीटीवी कोई नहीं देता GST ओ भाई केड़ी कंपनी तो बनती पई है असां सेल नहीं करंदे पे असां ते गिंदे पे हैं असां GST क्यों देओ उस तो बाद इन्हें को बिया कोई नाम नहीं आया इनकम टैक्स होंदे जेड़ी इनकम आवे सारे कोल ता इनकम आंदी कै नहीं इनकम टैक्स असां साबुन तेल दा भी देने हैं शैम्पू दा भी देने हैं असां बिजली दा खुद कंज्यूम करंदे से असां बिल भरंदे से असां इनकम टैक्स केदा देऊं उस तो बाद जनाब फर्दर टैक्स अगर ना नहीं आया एक्स्ट्रा टैक्स उस तो बाद GST ऑन FPA उस तो बाद क्वार्टरली फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट केड़ी शह देऊं ओ भाई केड़ी शह देऊं सारे घर दे हुण जेड़ा नुमाइंदा वादा करो जेड़ा नुमाइंदा थारे कोल वोट गिनण आवे उको बिजली दा बिल दिखाए उको दवाएं दा बिल दिखाए उको घर दे सौदे दा राशन दा बिल दिखाए ओ घर दा बिल दिखाए तुसा केड़ी शह है जेड़ी अफोर्ड करे सो अज जेड़ी कौम 10 मिनट रोड ते नहीं खड़ सकती जेड़ी कौम 10 मिनट रोड ते नहीं बह सकती ओ ए ना आखे असां अपने हुकूक दी जंग लड़ के वेंदे पैसे फॉर्मेलिटी है हाजिरी लगा के वेंदे पे वे गलत करने पे वे गलत थारियां नस्लां तो को माफ क्या ना करे सना वाला एक अशराफिया एलीट दा एक अशराफिया एक एलीट दा बाल पैदा किया होया अरबपति ओ विगो डालियां ते घूमे ओ एसी दे सुमे सारा बाल पैदाइशी कर्जदार क्यों भाई क्यों नहीं बने अज अगर 10 मिनट नहीं खड़ सकते थोड़े आने वाले बाल लाखों रुपए के कर्जदार हैं थोड़े को टैक्स हिंदी आवाम थोड़े सरकारी अस्पताल इलाज नहीं देते रोड नहीं बढ़ते बुनियादी सहूलियात जेड़े इंसान को बुनियादी साफ पानी बुनियादी सहूलत है साफ पानी कहनी उस तो बाद जनाब अली हेल्थी सहूलियात है वो हेल्थी सहूलियात साकू कह नहीं दी ना पिया ओ वला केड़ी शायद टैक्स गिनदे हो बेगैर तो ओ सारे अशराफिया को लो ओ सारे अवान के मारो हक को सवाल किया कि भी लोग बाहर में दे तो क्या हुआ ओ बेगैरत इंसानी तारीख दा सब तो मजबूत रिश्ता होंदे इंसान दा ते उंदी मिट्टी दा मिट्टी मां होंदी है कोई शौक नाल छोड़ के नहीं वेंदा अज जेड़े बंदे को पूछो घर दे जानवर जेवरात वेच के बाहर वेंदा पे क्यों वेंदा पे जमीन मां होंदी है मां को छोड़ के इन्हें नहीं कोई वेंदा जेड़े वेले मां जानवरें वास्ते घाह ते इंसान वास्ते पानी देवन बंद कर देवे वाल इंसान जमीन को छोड़ के कहीं सर सब जमीन को मां बना गिंदे अज पाकिस्तानी वो करे पे अज पाकिस्तानी अपनी मां को छोड़ के वेंदे पैन वो इवें शौक नाल नहीं वेंदे पे शादीशुदा जिंदे 5 बाल हैं वो बाले बीवी को छोड़ के वेंदा पे बाहर ओ बेगैर तो पारे तबाल तो साओ नौकरियां करो सारे ते वजीर आजम पढ़ो सारे ते सदर मुसल्लत थी हो उस तो बाद तुसा लंदन है चावन फील्ड घर गिनो सारे विगो डाले होवन सारे लैंड क्रूजर होवन सारे तले साइकिल कहनी सारे तले पेट्रोल डीजल दे पैसे कहनी ओ तो आको 500 अरब रुपए दी फ्री बिजली किवें देओ ओ सारे पैसे नाल मिलदी पई है 220 अरब रुपए दा फ्री पेट्रोल है 9000 सरकारी कदन हुन मौजूदा आदन सही अनवारुल हक साहब आदन सारे को अथॉरिटी कहनी बिजली सस्ती करन दी बिजली महंगी करन दी अथॉरिटी है सस्ती करन दी अथॉरिटी कहना है बिजली महंगी थी सकती है सस्ती नहीं थी सकती तुसा बता सकते वे सस्ती नहीं कर सकते ये आवाज जवाने तक पहुंचाओ ओ सर्कल दे ओ भाई ये रिवायत है जिस टाइम देखो थोड़ी आवाज कोई नहीं चाहता आप बह वजो एक बंदा आके बह वजो और खुदकुशी करन तू बेहतर है मर वजना तो वैसे ही है मार के मरो और कल्ले क्यों मरते वे 2-4 को गन के मरो असिस्टेंट कमिश्नर को गन के मरो और SDO को गन के मरो
پرامن محتاب پرامن احتجاج سارے سب کا حق ہے ونو ان کو حقوق گھنو باقاعدہ ایک فارمیٹ پیش کرو اگر کل کو کوئی میٹر کپڑا دے کو کیویں ڈیل کرنے پولیس والے کو کیویں ڈیل کرنے اتنا ہر محکمے وچ اشرافیہ بیٹھی ہے اتنا کوئی بھی گو ڈالنے والا تھوڑے حقوق دی آواز کہنا چاہیے آپ جیسو آپ مرسو غریب کلا مرداراں دے کوئی نہیں انداراں دا نال انہیں دے بال وہ پچھلے کوئی دیوارہ ہی نا پرویز بھٹ دا واقعہ تھے ایک ایم پی اے کتنی تنخواہ ہوندی ہے لاکھ روپے اتنا دے پروٹوکول چلاویں دے اندے بال پڑھن لندر تہاڈے بال ٹاٹ سکول نہیں پڑھ سکتے فارکو ختم کرو نواز شریف کو پوچھو کہ 15 سال دے وچ ایک ایسا ہسپتال نہیں بنا سکیا جتھا تہاڈا اپنا علاج تھی ایک ہسپتال تہاڈا علاج تھی لندر سارا سرکاری ہسپتال وچ علاج کہنی اتھا ونجو ڈاکٹر کہنی دوائی کہنی سٹاف کہنی اوتا دن سارا تنخواہی او بھائی آئی ایم ایف کو پیسے گھنو تساں عیاشاں کرو تساں قسطیں دی مد وچ ٹیکس دیوں وسا کہنا نا منظور بھائی اے آج نعرہ بلند کرے سو تک گال تھوڑی سن سی اگر کہیں دے کندھے دے رکھ کے بندوق چلے سو کہنا چل سی آپ چلو او ہوئی تھا میرا مننا ہی ہوئے کل کو باقاعدہ صدر کو جو ہے نا ایک باقاعدہ فارمیٹ پیش کرنا چاہیے جڑے بیل نہیں سے رہندے پہ اگر میٹر کا پنا سن انہیں نال کیویں ڈیلنگ تھی سی اگر کوئی مسئلہ سی تے ڈالے بھرو بندے واپس دفتر پہنچو پوچھو انہیں کلو پوچھو بھائی نہیں افورڈ کر سکتے ایسا کہنے اتنے پیسے غریب کو لو اور دوائیاں پوریاں نہیں تھی بیل کی تو بھروں ایس ڈی او آوے ڈپٹی کمشنر آوے انہیں کو لو ترے ڈالن اور سارے پیٹرول دے پیسے نو بغیر تو تھوڑی جیب جو دا پیسے نہیں میں دے پیسہ دی گال تو سنو سارے کٹھے تھی من سارے نال بہن اگر بے بس مجبورن کچھ نہیں کر سکتے تاوال کرسی چھوڑ دے من یہ کرسی ہے تمہارا جنازہ تو نہیں کچھ کر نہیں سکتے تو چھوڑ کیوں نہیں دیتے او بھائی جڑے والے ڈپٹی کمشنر آکے میں کچھ نہیں کر سکتا او کو آکھو بھائی سارے نال بہ ساری آواز بلند کر ایوانے تک ساری گال پہنچا اگر وہ اے بھی نہیں کر سکتا کہتے افسر او تنخواہ سارے کو لو مراد سارے کو لو ساری چمڑی لہو بہن جو مار دیو گولیاں مار دیو لوگاں کو کیوں تو چمڑی چھلی ہے عوام دی اللہ حافظ